ऐसा माहौल था सोपोर में कि अमीर और गरीब की कोई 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 फ़र्क ही नहीं था, कोई तमीज़ ही नहीं था। क्यों? क्योंकि जहाँ हम अपनी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से गुजार रहे थे, वहाँ हमारे साथ जितने भी ये बड़े लोग हैं जो उस वक़्त अच्छे मतलब सोपोर के रईस कहलाते थे, उनके बच्चे भी हमारी क्लास में थे। एक-एक बच्चा मुझे याद है। कभी-कभी 2 वक़्त की रोटी के लिए भी बहुत मेहनत करना पड़ी अपनी तालिब-इल्मी के ज़माने में ही। मैं तालिब-इल्मी के ज़माने से ही अपने वालिद साहब के साथ, अपने भाई साहब के साथ मेहनत करता रहा। सर्कुलर आ जाए गवर्नमेंट की तरफ से कि तमाम सरकारी मुलाजमीन के बच्चे लाजमी तौर पर सरकारी स्कूल में दाखिल हों, सरकारी स्कूल में इनको दाखिल दिया जाए। आप देखेंगे कि ये जो सरकारी स्कूल डिफंक्ट है, ये कितने सितार और चमकने वाले सूरज और आफताब और महताब हो जाएंगे, क्योंकि पेरेंट खुद केयर करेगा। जब उसने बच्चा छोड़ा है सरकारी स्कूल में, वो आएगा उसी तरह आएगा जिस तरह वो प्राइवेट स्कूल में जाता है, जिस तरह उनके नाज नखरे उठाएगा, जिस तरह से उनकी हर फरमाइश भी पूरी करता है। ये जो पढ़ाई का सिलसिला है, ये तरखान का कोई कारखाना नहीं, ये मेसन का कोई वो नहीं कि कितनी दीवार उसने बनाई। असल बात यह है कि ये टीचर जो है वो ज़हनी तौर पर टीचर हो। आपके पास ऐसी खेप आई है जो रोज़गार के लिहाज से इस एजुकेशन डिपार्टमेंट में आई है। ये टीचर्स कहाँ है? ये रोज़गार है, जैसे आपका प्रोफेशन, आपकी दुकान, मेरी दुकान, उसकी, ये भी आ गए हैं। और जब इनके पास सरमाया नहीं तो डिलीवर क्या करेंगे? पहले इनके पास सरमाया तो हो जो ये बांट दे, जो अपने बच्चों में दे दे। मैं मुख्तसर वही कहूँगा कि प्राइवेट स्कूलों को और सरकारी स्कूलों को सारी टेक्स्ट में पहले रहा करती थी वो बहुत अच्छी कहानियाँ, मजहबी कहानियाँ थी, दीनी कहानियाँ थी, राम की कहानियाँ थी, रावण की कहानियाँ थी, हमारे खुलफा की कहानियाँ थी। बच्चा डिफरेंशिएट करता था कि सही क्या है, गलत क्या है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ प्रोग्राम में हिस्सा ले रहे हैं परवीन साहब। परवीन साहब सोपोर की एक माया नाज शख्सियत है। अदबी दुनिया में इन्होंने एक बहुत बड़ा नाम कमाया है। परवीन साहब नावल नवीस भी हैं, एक लेखक कलमकार भी हैं और माहिर तालीम भी रहे हैं, कालम नवीस भी रहे हैं। अदबी दुनिया से इनका वाबस्तगी शुरू से ही रही है। परवीन साहब एक आजकल समाजी कारकुन की हैसियत से सोपोर में उभर कर सामने आ रहे हैं और इन्होंने सोपोर में बहैसियत एक समाजी कारकुन समाजी बुराइयों के खिलाफ एक जंग छेड़ी है, जिसके लिए परवीन साहब मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं और हम इनका प्रोग्राम में आने का खैर मकदम करते हैं और शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं। परवीन साहब से हम ये जानना चाहेंगे कि परवीन साहब के पास बहुत सारे इल्मी, अदबी, समाजी, सियासी ज़ख़ीरे पड़े हैं, तो हम जानने की कोशिश करेंगे कि सबसे पहले इनसे पूछेंगे कि परवीन साहब का जन्म, पैदाइश या जन्मभूमि जिसे कहेंगे, वो ये कहाँ पे इन्होंने जन्म लिया है। परवीन साहब। शुक्रिया वानी साहब, आपका हम खैर मकदम करते हैं और गनीमत समझते हैं कि ये जो लम्हात आपके साथ गुजरने वाले हैं, इसके लिए अल्लाह का शुक्र है। जहाँ तक
मेरी जाई पैदाइश का ताल्लुक है तो मैं खुशहाल मुतलक सोपोर, मैं 1948 1 जुलाई वीरवार को पैदा हुआ हूँ। इस घर में जन्म लेकर आज मैं समझता हूँ कि मेरे लिए खुशी की बात थी, क्योंकि बचपन और लड़कपन जिसे हमने देखा है और जो हमने गुजारा है, अगरचे बहुत ही नशीब फराज का रहा, धूप छाँव बहुत रही, लेकिन हमारे जो वालिद साहब थे वो तसव्वुफ के साथ वाबस्ता थे। सूफी बुजुर्गों के साथ उनका बहुत ताल्लुक था, बल्कि कई एक उनके जो गुरु रहे हैं मैं उनसे भी वाकिफ़ हूँ, क्योंकि मेरे बचपन के ज़माने में ये लोग हमारे पास आया करते थे और घर में महफिल समा भी हुआ करती थी। इसका शायद मेरे जहन पर असर हुआ या गहरे असरात मुरतब हुए। इसके बाद बहुत जल्द जब मैं तीसरी या चौथी जमात में था, मेरे बड़े भाई साहब जो कश्मीरी ज़ुबान के मशहूर और मारूफ सूफी शायर हैं, जिन्हें मोहिद्दीन गुलशन के नाम से जाना जाता है, वैसे हमारे ख़ानदान में हमारे मामू जान भी बड़े अच्छे शायर रहे हैं, आजिज़ उनका तखल्लुस था, मारूफ रहे हैं अपने दौर में। तो ये भाई साहब शायद उस वक्त जवान थे और मैं तीसरी या दूसरी जमात में पढ़ा करता था। इनका शायरी की तरफ पता नहीं कैसे मिलान हो गया, रग़बत हो गई। तो हमारे यहाँ हमारे घर के अंदर उस वक्त के मशहूर शोरा जो जवान थे, जो हमने देखे, जो हमारे घर आने लगे, उनमें वासुदेव रे, विश्वास, रघुनाथ कस्तूर, तो इनके साथ ही मोहिद्दीन गौहर भी शायद अपनी शायरी उस वक्त शुरू कर रहे थे। ये लोग हमारे घर आकर या हमारी जो मशीन थी जहाँ हमारा कारखाना था वहाँ आकर इस तरह की महफिलें जमा करती थी। मैं कभी कभार इनके यहाँ बच्चे की हैसियत से बैठा करता था, सुना करता था। समझ से बालातर थी मेरी ये चीज़ें, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मेरे जहन ने इन बातों को कबूल करना शुरू किया और शायद मेरी अपनी मंतक जो हर शख्स के अंदर मौजूद रहती है, मैंने भी शऊरी तौर पर सोचना शुरू किया कि ये मामलात क्या है। बहरहाल आपने सिर्फ सवाल ये पूछा था कि मेरी जा पैदाइश क्या है, तो इसका जवाब मैंने दिया है। इसके बाद थोड़ी सी मैं इसमें और आपका जो सवाल नेक्स्ट होगा जवाब दूं कि मेरी रग़बत अदब के साथ दरअसल छठी या सातवीं जमात से पैदा हो गई। हमारे घर में जैसा मैंने कहा कि ये महफिल समा भी हुआ करती थी और कभी कभी जाड़ों के मौसम में जब बर्फ़ गिरती है बाहर, यहाँ रास्ते बंद हो जाते थे, तो हमारे यहाँ 2-3 ऐसे आदमी थे जो आकर हमें हिमाल नगराय, ये इस तरह की जो किताबें हैं, मसनवियाँ हैं लिखी हुई शायरों की, वो पढ़ा करते थे। मैं भी सुना करता था। छठी सातवीं में मैंने भी कलम उठाकर इस तरह की ये परियों की कहानियाँ, ये देवों जिनों की कहानियाँ तख्लीक करना शुरू की, लेकिन उसमें कोई रबत होना लाजमी नहीं था, क्योंकि अभी हमारा वो दौर ही शुरू नहीं हुआ था। लेकिन कुछ हालात की वजह से हमें सोपोर से बाड़ीपुर जाना पड़ा। वहाँ हमारे भाई साहब ने दुकान शुरू की
हमारे वालिद साहब ने भी दुकान शुरू की। इस तरह 2 दुकानें हमारी थी। तो हमारा जो घर था, सारा घराना था, बांडीपुर मुंतकिल हो गया 7वीं जमात में। मैंने भी इस्लामिया मिडिल स्कूल से अपना सर्टिफिकेट निकाला, बांडीपुर मिडिल स्कूल में ज्वाइन किया। यहाँ जैसा कि आप समझ सकते हैं कि मैं तनहा हो गया। मेरे जो यार दोस्त थे, जो मेरे साथी थे, जो मेरी संगत में खेला करते थे, वो सब बिछड़ चुके थे। तो मैंने सोचा कि अब क्या किया जाए कि इन तन्हाइयों को दूर करने की शायद ये शऊरी कोशिश थी। खुशकिस्मती से हमारी दुकान के सामने एक बुक सेलर थे बांडीपुर में, उनका मारूफ बुक सेलर थे, उनका नाम गुलाम मोहम्मद था, गुलाम मोहम्मद लोन। लेकिन उन्हें बांडीपुर में नून मोहम्मद के नाम से जाना जाता था। ये डीएनसी के अच्छे वर्कर भी थे, हमारे वाइफ साहब भी डीएनसी के साथ मुंसलिक थे, तो इनकी दोस्ती भी हो गई। इनके पास शायद मेरे ख्याल में 200-250-300 नावलों का जखीरा था। अगरचे न्यूज एजेंट थे, लेकिन ये नावल उनके पास थे, वो इनकी किराया कशी किया करते थे। इत्तेफाक से एक रोज एक नावल मैंने भी लिया और जब इसे पढ़ा तो मेरा विजन खुल गया। मेरी समझ में आ गया कि जिन्नों और देवों की कहानियों के बजाय कुछ और भी है, कोई और अदब भी है, कोई और किस्से कहानियां भी है। बस यहाँ से मेरा मुताला शुरू हुआ और लगभग शायद 1-1.5 साल के अंदर मैंने उसका जितना भी ज़खीरा था सारा पढ़ लिया था। अब लिखने की जो बात है आप पूछ सकते हैं फिर आगे क्या है, इतना था। परवीन साहब, जिंदगी का जो सफर आपने शुरू किया है, आपका जन्म खुशाल मतो सोपोर में हुआ है, ये 19वीं सदी थी। एक तालिब इल्म रहे हैं आप। बिल्कुल बिल्कुल। फिर आप एक उस्ताद भी रहे हैं। अगर उस माहौल को याद किया जाए, गुजरे हुए माहौल को, माजी को याद किया जाए, हाँ ठीक। आप बहसत तालिब इल्म का जो माहौल था यहाँ हमारी रियासत का या हमारे सोपोर का, एक जो इक्तिसादी हालत के लिहाज से यहाँ कह रहे हैं कि बहुत सारी कमजोरियां थी लोगों में, बहुत कुछ गुर्बत थी लोगों में। अगर ऐसा कुछ है आपके जहन में, कोई यादाश्त है कि लोग किस तरह से जीना गुजर बसर कर रहे थे, क्या गुर्बत बीपीएल से भी, बिलो पॉवर्टी लाइन से भी नीचे रही थी या उससे भी ज्यादा खराब थी? कोई कुछ आप अगर इस माहौल पर कुछ नजर डालकर हमें बताएंगे। बिल्कुल तफसील के साथ 5-7 मिनट में आपको ये मैं बता सकता हूँ कि मेरे जहन के दरीचों में मेरी हर याद आज भी ताबा है, बिल्कुल दरख्शां है और बिल्कुल याद है। इस हवाले से मैं आपको ये कहूँ कि हमारी छोटी सी दुकान भी हुआ करती थी। ये जो मिडिल स्कूल था जहाँ हमारा तालिब इल्मी का ज़माना गुजरा है 7वीं तक, उसके बाद बांडीपुर में और उसके बाद हायर सेकेंडरी सोपोर में और उसके बाद आगे, ये ऐसा माहौल था सोपोर में कि अमीर और गरीब की कोई फर्क ही नहीं था, कोई तमीज़ ही नहीं था। क्यों? क्योंकि जहाँ हम अपनी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से गुजार रहे थे, वहाँ हमारे साथ जितने भी ये बड़े लोग हैं जो उस वक्त अच्छे मतलब सोपोर के रईस कहलाते थे, उनके बच्चे भी हमारी क्लास में थे। एक एक बच्चा मुझे याद है, वो तंबू खानदान हो, अंजम खानदान हो, बुला, ये सब जितने भी थे यही रईस थे। तो इनके जो बच्चे थे वो हमारे सब क्लास फेलो थे इसी मिडिल स्कूल में। जो वर्दी वो पहनते थे वही हम भी पहनते थे। इस लिहाज से जहन में कोई कैटेगरीज नहीं थी, कोई ऊंच नीच नहीं थी, कोई भेदभाव नहीं था। अब रहा जहां तक ताल्लुक था गुर्बत का,
تو یہ آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ سوپور ہی کیا بلکہ سارا کشمیر ہی بہت ہی پسماندہ تھا ترقی کے لحاظ سے، اقتصادیات کے لحاظ سے. اور یہ جو سوپور میں یہاں بہت سارے طبقے بھی ہیں، کچھ جیسا آپ نے کہا بلو پورٹی لائن تھے، کچھ تھوڑا سا وہ اپنا 2 وقت کی روٹی چلا لیتے تھے، اور کچھ گھرانے، صرف محض کچھ گھرانے اچھے خاصے تھے جنہیں مونوپولی تھی تجارت میں. ملازمت تو نہیں تھی لیکن تجارت میں تھی. اس لحاظ سے سوچا جائے تو ہمارا بچپن بڑا پرسکون ہی تھا. اگرچہ اونچ نیچ میں نے پہلے آپ کو بتا دیا کہ بہت نشیب فراز آئے، کبھی کبھی 2 وقت کی روٹی کے لیے بھی بہت محنت کرنا پڑی. اپنی طالب علمی کے زمانے میں ہی، میں طالب علمی کے زمانے سے ہی اپنے والد صاحب کے ساتھ، اپنے بھائی صاحب کے ساتھ محنت کرتا رہا، ان کا ساتھ دیتا رہا. اور جو محرومیت تھی، جو ہم چاہتے تھے نہیں مل رہا تھا، جس قسم کے کپڑے ہم چاہتے تھے میسر نہیں آ سکتے تھے. لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ہم نے کبھی فرسٹریشن نہیں آئی، ہم نے کبھی اس بات کو محسوس نہیں کیا، بلکہ ہمارا جو ذہن تھا، مجھے لگتا ہے اپنا ذاتی تجربہ کہ یہ اور تیز ہو گیا، کیونکہ ہماری سمجھ میں آ گیا کہ گھرانے کا جو بوجھ ہے اس کو کم کیسے کیا جائے، پڑھا بھی جائے، آگے تعلیم بھی چلتی رہے، لیکن تھوڑا سا کمائی کا بھی کچھ کرنا چاہیے. یہ میری ہی سوچ نہیں، ہر بچے کی سوچ ہوا کرتی تھی، کیونکہ اس وقت تعلیم کا اتنا سٹرس نہیں تھا. 4 بجے تک سکول میں ہوتی تھے، اس کے بعد فری، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی ٹیوشن نہیں، کوئی اکیڈمی نہیں. اور کمال کی بات ہے کہ وہ جو ہمارے اساتذہ کرام تھے وہ بھی میٹرک سے زیادہ ان کی کوئی خاص تعلیم نہیں تھی، لیکن ہر سبجیکٹ کے ماہر ہوا کرتے تھے. تعلیمی لحاظ سے ان کی ایک شان ہوا کرتی تھی، انفارمیشن کے لحاظ سے وہ بہت ہی بلند تھے، اور ہم ان کی تعظیم بھی اسی لحاظ سے کیا کرتے تھے. جو ہماری خیر پھر نکل گئی ان سکولوں سے، وہ بھی ماشاء اللہ اکیڈمی کے بغیر، پرائیویٹ انسٹیٹیوشنوں کے بغیر، وہ سب ان میں 60% اگر میں آپ کو نام بتا دوں کون کون تھے ہمارے کلاس فیلو، تو اس وقت ورلڈ ریناؤنڈ ڈاکٹرز ہیں، ورلڈ ریناؤنڈ انجینئرس ہیں وہ، اور تاجروں میں بھی انہوں نے بہت ٹاپ کیا ہے. یہ سب ہمارے کلاس فیلو تھے، سب غربت سے جی رہے تھے، سب غربت میں تھے، کسی کے پاس کوئی خاص یہ مسئلہ ہی نہیں تھا کہ 2 3 4 5 یونیفارمز ہوں، پھر سکول کے بڑے بڑے بیگ ہوں، پھر اتنے بڑے انسٹیٹیوشنز میں، یہ معاملہ ہی نہیں تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بقول یہ مہاتما بدھ نے کہا ہے کہ تم خواہشوں کو کم کر دو، تمہیں شانتی ملے گی. اور جب آگے بڑھے تو یہی ہمارے یہ جو اللہ کا فرمان ہے، اور جو ہم نے بعد میں دیکھا کہ قناعت پسندی سب سے بڑی چیز ہے. اپنے ماحول کو ایڈجسٹ کرنا، اپنے ماحول میں رہنا، اور جسے وہ کہتے ہیں کہ اپنی چادر اتنی ہی پھیلا دینا جتنی آپ کی ٹانگیں ہوں. تو آج وہ بات نہیں ہے. ہر غریب سے غریب بچہ مزدوری کرنے والا بھی سرکاری سکولوں میں مفت تعلیم میں نہیں جانے کا ارادہ نہیں رکھتا، پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ ایک فیشن اس سے کہیے آپ، یا ضرورت بھی ہو سکتی ہے. تو اختلاف اور اتفاق تو بہرحال ہوتا ہی رہے گا، لیکن وہ ماحول مجھے لگتا ہے بڑا پرسکون تھا، بڑا صاف ستھرا تھا، بہت ہی اعلیٰ قسم کا ماحول تھا. اگرچہ پڑھائی کے بہت سارے مواقع میسر نہیں تھے، پھر بھی بچوں نے پڑھا، پھر بھی بچے آگے بڑھے، اور پھر بھی بچے ان سارے شعبوں میں بہت اچھی کارکردگی، چاہے میڈیکل ہو چاہے نان میڈیکل ہو. جتنے بھی آپ کے سوپور میں بڑے انجینئر رہے ہیں، سب اسی پرائیویٹ سکولوں میں نہیں بلکہ انہی اسلامیہ سکول یا بابا یوسف سکول کے طلباء ہیں. تو یہ جی پروین صاحب، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ آپ کا جو طالب علم کا زمانہ رہا، کوئی اونچ نیچ، کوئی بید بھاؤ، کوئی ڈفرنس آپس میں ہوا نہیں کرتی تھی. جو لوگ آپ سے پڑھائی کر رہے تھے وہ ڈاکٹر بھی بنے ہیں،
انجینئر بھی بنے ہیں، کمشنر بھی بنے ہیں، سیکٹری بھی آئے ہیں، بڑے بڑے عہدوں پر بالکل بالکل بہت بڑے عہدوں پر، اور وہ نکلے ہیں سرکاری سکولوں سے. بالکل نکلے. یا تو مڈل سکول اسلامیہ سکول تھا یا بابا یوسف سرکاری سکول تھا، یہی 2 مڈل سکول تھے. اس کے بعد ہائی سکول تھا سوپور، یہاں سے نکلے. جہاں پڑھنا اور پڑھانا، اس میں آپ کو کوئی شکایت نہیں تھی؟ نہیں، بالکل نہیں. کیا شکایت ہو سکتی تھی؟ میں تو آج بھی ان اساتذہ کو یاد کرتا ہوں کہ قلیل تنخواہ میں، کم تنخواہ. مجھے لگتا ہے آج میں نے اس پر بہت سارے آرٹیکل لکھے ہیں کہ تعلیم اور کیا تھا. ہمارے لیے کوئی فیسلٹی نہیں تھی اسکولوں میں، کوئی یہ باتھ روم نہیں ہوا کرتے تھے، پیشاب کرنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی. کبھی جانا پڑا کسی طالب علم کو تو 1-2 کلومیٹر کلاس سے دور جانا پڑتا تھا. یہ کوئی فیسلٹی نہیں. کہیں پانی میسر نہیں ہوتا تھا، تو لنچ وغیرہ کی تو بات ہی نہیں، یہ تصور ہی نہیں تھا. تو ان 4 دیواریوں میں، سادہ 4 دیواریوں میں تعلیمی روح تھی. ان سادہ وہ جو کچی پکی یہ اینٹوں کی بنی ہوئی یہ 4 دیواریں تھی، سکول تھے، سکول کی عمارتیں خستہ تھی، لیکن ان میں تعلیمی جان تھی. آپ یوں سمجھ سکتے، میں نے یہ لکھا ہے، میں نے یہ کہا کہ ان میں تعلیمی جان تھی، تعلیمی روح تھی. آج بڑی بڑی عمارات ہو سکتی ہیں لیکن ان میں تعلیمی جان ہے ہی نہیں، ان میں وہ روح ہی نہیں ہے. تو یہ تو کمرشلائز ہے، مختصر اگر کہا جائے. وہ کمرشلائز نہیں تھا. وہ اساتذہ کیسے زندہ رہتے تھے؟ 50-60 روپے میں ان کا گزارا ہوتا تھا. میں نہیں سمجھتا پھر وہ کتنے اچھے، صاف ستھرے، ویل ڈریسڈ اور وقار کے ساتھ سوپور کے بازاروں سے چلا کرتے تھے. یہ فرق آ گیا ہے اور بہت آ گئی. پروین صاحب، اگر آپ کے دور کو یاد کیا جائے، ایک بہترین دور جسے کہا جائے، مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی قباحت ہے. غربت سے لوگ جوجھ رہے تھے، آپ بھی غربت سے جوجھ رہے تھے، یہاں کے چھوٹے بڑے سب غربت کے شکار تھے. اس زمانے میں آپ نے پڑھائی کی. بالکل، یہ بھی ایک قابل تحسین قدم ہے جو آپ نے اس وقت اٹھایا جب کوئی پڑھنا اور پڑھانے کی طرف اس کی رغبت نہیں تھی. زبردستی بچوں کو اسکول لے آ رہے تھے، کمپلسری ایجوکیشن کو بنایا گیا تھا، پکڑ کے بچوں کو اسکول میں ایڈمیشن کرایا جا رہا تھا. مگر کہا تو یہ جا رہا تھا کہ ان دنوں کی بات ہے، 19ویں صدی کی بات ہے، جب آپ پیدا ہوئے تھے تب لوگوں میں اتنی غربت تھی. 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی تھی، لوگ آلو کھا رہے تھے، کبھی کبھی وہ بھی نہیں مل پا رہے تھے. ایسا کوئی دن گزرا آپ کی نظر میں یا آپ کا سامنا ہوا ایسے کسی دن سے جیسے 2 وقت کی روٹی یا 1 وقت کی روٹی یا آلو کھانے پڑے، یا کوئی ہے مثال آپ کے پاس؟ جہاں تک مجھے یاد ہے، یہ 1957 کی بات ہے. کشمیر کا ایک جو شمالی حصہ ہے زیر سیلاب آ گیا تھا، اور غربت تو پہلے ہی سی تھی. سیلاب نے فصلوں کو تباہ کیا تو قحط کی سی صورتحال یہاں پیدا ہو گئی کشمیر میں، ساری کشمیر میں. اور مجھے یاد ہے کہ پھر اس پر یہ تفصیلی طور پر ہم نے لکھا بھی ہے کہ بہت سارے لوگ بڑے مجبور ہوئے، بچوں کو بیچ بھی ڈالا، شاید یہ ستا اس وقت. اور روٹی نہ ملنے کی وجہ سے گاؤں اور دیہاتوں سے لوگ یہاں قصبوں شہروں میں آ کر یہ مزدوری کے بہانے. مزدوری کہاں ملتی اس وقت کوئی تھا ہی نہیں، مزدوروں کا اتنا کہاں کام تھا، کہاں یہ تھا. بہرحال اس وقت میں آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں کہ آلو کھائے لوگوں نے، کیونکہ میرے ذہن میں تازہ ہے کہ جہاں میں خوشحال متو میں نے زندگی گزاری، بچپن گزارا، لڑکپن گزارا، تو ہائر سیکنڈری بھی وہیں پاس کی. تو میرے وہ جو چھوٹا بازار ہے جسے آپ بھی جانتے ہیں، آپ کا بھی گزر ہوتا ہے، تو کچھ لڑکے ہمارے محلے کے، کچھ لڑکے دوسرے محلوں کے آلو کی ایک وہ ٹوکری لے کر وہاں بیٹھا کرتے تھے.
اور لوگ آ کر کھایا بھی کرتے تھے. تو لیکن یہ دور زیادہ وقت نہیں رہا, حالات پھر سنبھل گئے. تو اصل بات یہ ہے کہ دراصل کشمیر کا جو اس وقت سینیریو تھا وہ بالکل اسی طرح کا تھا. پروین صاحب, طالب علمی کا زمانہ خیر تو آپ نے گزار ہی دیا, پھر آپ ایجوکیشن میں آ گئی. ایک دور آپ نے دیکھا یہ ہے کہ آپ طالب علم رہے ہیں, اپنے استادوں کو آپ نے پرکھا ہے, جانچ کی ہے ان کی کہ انہوں نے کیسے پڑھایا ہے, کس طرح سے پڑھایا ہے اور کیسے آپ لوگوں کو بنایا ہے. یہ دور بھی آپ نے دیکھا ہے. بالکل. پھر آپ اس دور میں چلے گئے جہاں آپ کے استاد کھڑا تھے جنہوں نے آپ کو پڑھایا. اب آپ نے بچوں کو پڑھانا ہے. تو آپ نے شروعات بحثیت استاد کس طرح سے ہوئی اور کہاں سے ہوئی, اور اس طرف آپ کو یہ من کیسے بنا؟ دراصل والد صاحب یہ من کی بات نہیں, آج بچہ من بنا سکتا ہے, لیکن اس وقت ہمارے لیے من بنانے کی کوئی گنجائش نہیں ہوا کرتی تھی. میں نے پہلے یہ عرض کیا ہے کہ ہم گھریلو حساب سے بڑے ذہنی دباؤ میں رہا کرتے تھے, کیونکہ بہت نشیب فراز ہوئے, کبھی اوپر آئے, کبھی نیچے آئے, کبھی بہت نیچے گئے, کبھی بہت اوپر آئے. تو یہ سلسلہ ہمارے گھر میں چلتا رہا. کبھی تجارت فیل ہو گئی, کبھی فلاپ ہو گئی, کبھی کچھ ہو گیا. تو اس نے انسرٹنٹی ہمارے ذہن میں پیدا کر دی. ہم مشکل سے جب ہم نے 8th کلاس پاس کیا, ہائر سیکنڈری میں آ گئی, اس کو فرسٹ ایئر کہا کرتے تھے 9ویں میں, تو میرے ذہن کی کیفیت گو تھی. میں سوچتا تھا کہ ابھی شاید کل مجھے اسکول چھوڑنا پڑے, یا کل چھوڑنا پڑے, پرسوں چھوڑنا پڑے. اس طرح سے من لگتا نہیں تھا اتنا پورا. لیکن ہماری جو یہ تھوڑی سی جو تفصیل آپ جاننا چاہیں گے, جیسا کہ آپ نے سوال کیا ہے کہ کیسے آ گئے اس سارے کھیل میں. آپ کو معلوم ہے کہ ہائر سیکنڈری سوپور کے ساتھ ٹاؤن ہال ہوا کرتا تھا, جہاں آج BSF ہے. یہاں ایک بہت ہی اچھی لائبریری ہوا کرتی تھی, شاید آپ کو یاد ہو. میں 9th میں آ کر جب پہلی بار اس لائبریری میں داخل ہوا تو میری آنکھیں کھل گئی. مجھے بہت دلچسپی تھی مطالعہ کا شوق مجھے پیدا ہوا تھا. لگ بھگ میرے خیال میں 3,500 ہزار کتابیں یہاں تھیں, اور اچھی کتابیں تھیں. تو میں اکثر یہاں آنے لگا. وہاں کی جو لائبریرین تھی ان کے ساتھ تھوڑی سی دوستی بنتی گئی. تو 2 4 کتابیں میں لے کر ایک ہفتے کے بعد واپس لے آ گئی. اس میں البتہ کرسٹی کی بھی ناولز تھے, جیمز ہیڈلی چیز کی تھی, رامائن تھی, گیتا پر, یہ سب میں نے وہاں پڑھا. اور لگ بھگ 3 سال کے اندر یہ ساری لائبریری لگ بھگ میں نے اس کا مطالعہ ختم کیا. اس کے بعد میرے لیے وہاں کچھ رہا نہیں تھا. اس دوران میں 2nd ایئر میں آ گیا, ہائر سیکنڈری میں 3rd ایئر میں آ گیا. تو ایک تعلق بنا تھا ایک لٹریٹ پرسن سے جو اس وقت کانگریس کے اچھے آدمی تھے. تو میں کالج جانے کی وہ بات ابھی سوچ رہا تھا رزلٹ کے بعد. تو ان سے ملاقات ہو گئی. انہوں نے میرا نام لسٹ میں ڈال دیا, اور صرف ایک ڈائلاگ اس وقت مجھے بولا تھا جو آج بھی یاد ہے, کہ ہم نے آپ کو اس نے مجھ سے پوچھا تھا کہ کس ڈپارٹمنٹ میں جانا چاہتے ہو. میں نے ان سے کہا تھا کہ الیکٹرک یا R&B میں مجھے کہیں لگا دو, کلارک. الیکٹو میں نے کیا تھا. ہنس پڑے, بولا نہیں مجھے پتا ہے آپ کو کہاں لگانا ہے. تو کچھ دنوں کے بعد ایک لسٹ نکل گئی تھی, تو اس میں میرا نام بھی تھا. تو مجھے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں انہوں نے ڈال دیا تھا, اس کے بجائے الیکٹرک یا اس R&B کے بجائے. یہاں سے یہ ایک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مجبوری تھی. اس کے بعد آگے جتنا بھی تھا میں نے پڑھا, BA کیا. میرے سبجیکٹ بھی اچھے رہے, فلاسفی رہی, ہسٹری, یہ سب آج بھی میرے زیر مطالعہ رہتے ہیں. تو پھر MA بھی کیا, تو B.Ed کیا وغیرہ. تو یہاں سے میرا جو پروفیشن تھا سٹارٹ ہو گیا. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری جو کھیپ تھی اساتذہ کی اس وقت کی, میں فخر تو نہیں کروں گا, لیکن خوشی کی بات ہے کہ آج میں
समझता हूँ, सोचता हूँ कि हमने भी बहुत कुछ दिया है अपने स्टूडेंट्स को। जो हमारे पास था, जो हमारा मुताला था, हमने वो बिल्कुल बगैर किसी बखीली के अपने स्टूडेंट्स तक पहुंचा दिया, क्योंकि हम अमानतदार थे उसके। तो इस तरह से आज भी वो लोग हमारी उस तरह से बहुत इज्जत करते हैं, बहुत शान से मिलते हैं और बहुत अच्छा याद करते हैं। तो यही एक टीचर का तो यही होना चाहिए कि उसे कैसे, हाँ, कंट्रीब्यूशन यही है। और उसके बाद कंट्रीब्यूशन मेरा ये रहा कि, तो बहरहाल आप आगे अपना सोच। जी, यानी आप जिस दौर की बात कर रहे हैं, एक ये है कि उस्तादों की जो तरबियत आपको मिली है उसमें आपको कोई शिकायत नहीं है। बिल्कुल नहीं। नंबर 2, जो बात आप ये कह रहे हैं कि जब आप तालिब इल्म थे, फिर आप उस्ताद आ गए, उस्ताद बन गए, तो उन तालिब इल्मों की भी कोई शिकायत नहीं रही जिन्होंने बिल्कुल नहीं आपसे तालीम हासिल की। वो भी बड़े अच्छे इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, कुछ फिलासफर्स हैं, कुछ स्कॉलर्स हैं। ये सब हमारे तालिब इल्म हैं। वो मुझे याद दिलाते हैं कि आपने हमें ये पढ़ाया, आज भी कि ये सबक आपने पढ़ाया था। दरअसल उनके जहन पर अभी तक हमारे वो नकूश गहरे हैं, मुरतब हैं। तब यही तो कामयाबी है कि 40 साल के बाद भी मेरा स्टूडेंट मुझसे ये कहता है कि आपने फलानी स्कूल में मुझे ये सबक पढ़ाया था, ये गज़ल पढ़ाई थी, ये नज़म पढ़ाई थी। तो बहरहाल ये यही कंट्रीब्यूशन है कि उसे याद है। एक मामूली उजरत पर आपने काम किया, तो सबसे पहले जो उजरत आपको मिली है, क्या कितना मिली है? मेरे ख्याल में जब मैं 1967 में डिपार्टमेंट में आ गया था, 2-4 महीनों के बाद हमारी पहली तनख्वाह वहाँ गुजार हुई थी। कुछ वजूहत थी उसमें, अंडर एज का था कुछ मामला वगैरह वो ये। तो मैंने शायद 120 या 180 से यहाँ से शुरू किया। उस वक़्त यही था, ये मेरे जहन में ये, यानी कि 100 रुपए के आसपास, 100 से ऊपर ही, 100 से ऊपर, 120 या 180 यही था। ये आपकी उजरत थी? मुझे लगता है 180 नहीं था, वो तो शायद ग्रेड था। 120 से ही शुरू होता था। यानी कि 2-3 रुपए आपको दिन का मिल रहा था। बिल्कुल, पढ़ने पढ़ाने में। बिल्कुल। और आपने अपनी जान लगाई पूरी बच्चों को पढ़ाने में, जो जिसकी आप मिसाल दे रहे हैं कि बच्चे आज बड़े बड़े अहदों पर फाइज हैं, कमिश्नर सेक्रेटरी तक पहुंच गए हैं, बड़े अहदों पर फाइज है। यह तो आपकी कंट्रीब्यूशन रही है, दीन रही है, मामूली उजरत पर रही है। मगर रशीद परवीन साहब, दुख तो उस वक्त हो रहा है जब एक उस्ताद की उजरत 1.5 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख है, और आज के ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ। फिर स्कूल का रिजल्ट 0 आ जाएगा। तो आप अगर अपनी कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ आप क्या बोल रहे हैं, क्या बोल सकते हैं कि ये क्या मामला हुआ है? फिर हमारी गवर्नमेंट स्कूलों में, हमारे सरकारी स्कूलों में क्या हो रहा है? ये वाली साहब, ये अक्सर मुख्तसर में बात करूं तो ये सब सियासत की नज़र हो चुका है। इसमें सियासी अवामिल बहुत ज़्यादा हैं जो डिक्लाइन हो गया है, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट ही नहीं, जो हमारा जो तालीमी निज़ाम है बहुत निचली सतह पर आ गई है। दरअसल ये एक रशीद साहब ही नहीं थे, जो मेरे कुलीग है यहाँ, टीम है पूरी टीम है। सोपोर की एक पूरी टीम है। मैं आपको मिसाल बता दूं, सोपोर की एक पूरी टीम है जिनमें से कुछ असातिज़ा कराम अब नहीं रहे। हम एक मिडिल स्कूल में थे, ये हिदीपोरा की मैं बात करूँगा, बहुत नज़दीक है। जब टूर्नामेंट शुरू होते थे, हमारी पूरी टीम 7 बजे बस निकलती थी सोपोर से। हमने फैसला किया था कि हम 7 बजे स्कूल पहुंचा करते थे, चाय वहाँ पिया करते थे, कोचिंग किया करते थे। यह हमारे फराइज में नहीं था।
10 बजे के बाद क्लास 4 तक, 4 के बाद 5 बजे तक फिर कोचिंग। अब देखिए हमारे जहन में तनख्वाह, सैलरी कितनी है, क्या है, ये होता ही नहीं था। हाँ, बस ये था कि हम क्या दे सकते हैं बच्चों को, कहाँ तक आगे ले जा सकते हैं पढ़ाई में, खेल कूद में, और दूसरी जो डिबेट्स वगैरह होती हैं। हमने कभी ये नहीं सोचा कि 7 बजे हम क्या करें। आज मैं अपने आप पर जब ये सोचता हूँ, मैं ही नहीं, मेरी जितनी भी टीम थी, तो जब आप ये देखेंगे कि हमारी कंसंट्रेशन क्या हुआ करती थी, आप खुद अंदाज़ा कर सकते। आज का वो जो टीचर है डॉक्टर की तरह, उससे उस वक्त ही नहीं है, उसको एक एकेडमी में, एक ट्यूशन में, दूसरे ट्यूशन में, तो वो कमर्शलाइज हो गया है। तो और भी कुछ बातें हैं इन पर मैंने कुछ आर्टिकल्स में लिखा है मुकम्मल तौर पर कि डिक्लाइन की क्या वजूहात हैं। वो छप भी चुके हैं वो आर्टिकल्स, मतलब मुख्तलिफ अखबारों में, खुसूसन उज़्मा वगैरह इसमें आ चुके हैं, बहुत लेदी भी हुई। मैं यही कहूँगा कि अब वो खेप जो निकल आई है पिछले 10, 15, 20 बरस से, हमारी में से ही निकली है। जब उनके जहन में ये तस्वर ही नहीं था, वो टीचर बन गए हैं, लेक्चरर हैं, प्रोफेसर हैं, तो वो खेप बिल्कुल उसी स्केल पर है जिस स्केल से वो आ गई है, जो उन्होंने पाया है, जो उन्होंने देखा है, तो उसी में मजी हुई है वो। इसलिए उनके पास वो मिशन नहीं है, वो मिशन रहा ही नहीं है। पढ़ना, पढ़ाई, ये गुरु का मामला है, ये वरासत है औलिया की, ये क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं, औलियाउल्लाह का काम है, कार्य नबूवत है, ये तस्वुरात ही नहीं रहे हैं। तो फिर आप क्या इनसे एक्सपेक्ट करेंगे। आज सिर्फ ये कि इतने अच्छे स्कूल है हमारे सरकारी, इतनी अच्छी सहूलियात है, हर टीचर MA, MSc, PhD वगैरह है, लेकिन जब हम आउटपुट देखते हैं, मुझे लगता है कि ज़हनी लिहाज से वो मेयार कायम नहीं रहा है जो एक उस्ताद का रहना चाहिए था। तो ये मुख्तसर मैंने बोला। परवीन साहब, आप अपने कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे थे, जो आपके बाकी लोग आपसे जो काम कर रहे थे, 3 या 4 रुपए उनकी सैलरी थी, और उसका हिसाब लगा रहे हैं आपकी, मैंने 3 या 4 रुपए में क्या दिया, और हम ये सोचते हैं कि हमने आपसे हिसाब लिया, क्योंकि आपने एक स्कूल भी एक इदारा है, प्रोडक्टिव एक इंस्टीट्यूशन है। यहाँ से वानी साहब, आप यूं कहिए, सॉरी टू इंटरप्ट यू, कि अगर किसी कौम को तबाह करना हो तो स्कूलों को तबाह कीजिए, उसके बाद वो कौम संभलती नहीं। और हमारे स्कूल तबाह हो चुके हैं, हमारा उस्ताद बिल्कुल अब गया गुजरा। आप फरमाइए। बिल्कुल, ये एक प्रोडक्टिव इंस्टीट्यूशन है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर में। जिस मुल्क के पास जितनी मजबूती से तालीमी निज़ाम जिसके पास होगा, उतना ही उसका दुनिया में दबदबा भी होगा, उतना ही उसका पावर भी होगा, उतनी ही उसमें दौलत पे उस पर कब्जा भी होगा, क्योंकि तालीम से ही सब कुछ है। आगे जा सकते हैं, चांद, तारों, मरीख, सूरज तक भी आ जा रहे हैं, ये तो इल्म से ही जा रहे हैं। मगर इस मैदान को जो हमारा यहाँ है कश्मीर में, या पूरे भारत की बात कर रहे हैं हम, दिल्ली को छोड़कर, जहाँ केजरीवाल लगे हैं, उन्होंने बहुत हद तक वहां पे स्कूली निज़ाम दुरुस्त करने की जो कोशिश की है, कामयाबी हुई है उसमें। मगर मुझे लगता है एक बहुत बड़ी साजिश है जो नौजवानों से, बच्चों से, हमारे साथ, आपके साथ हो रही है। आपने 3 रुपए का कंट्रीब्यूशन आप बता रहे हैं, मैंने बड़े बड़े कमिश्नर, डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट पैदा किए, ये 3 रुपए का हिसाब है आपका, 4 रुपए का हिसाब है, 120 रुपए आप ले रहे हैं महीने का। हमें ये हक नहीं है पूछने का, जो टीचर 1.5 लाख रुपए पर सैलरी ले रहा है, 2.5 लाख रुपए सैलरी ले रहा है, हमें पूछने का उसको यह हक नहीं है। तो आपने क्या कंट्रीब्यूशन दिया 1.5 लाख का या 2.5 लाख का, क्या दिया है कौम को? कहीं तो दुख भी होता है क्या? तो क्या कहेंगे आप अपना जो आपका जो वो दौर था और आज का जो ये दौर है, तो क्या हुआ बीच में? ये उस्ताद क्यों बिगड़ गए?
दरअसल हवानी साहब, आप के जहन में जो सवाल है वो ये है, या इस तरह से होना चाहिए कि ये तैलीमी निज़ाम क्यों बिगड़ गया है, शायद ये आप कहना चाहते हैं, या ये कहना चाहते हैं कि हमारी जो प्रोडक्ट हुआ करती थी 70 तक 70-80 तक असातिज़ा की, तालिब इल्मों की, वो मयार कायम क्यों नहीं रहा, शायद आप ये कहना चाहते हैं, या आप इसकी वजूहात पूछना चाहते हैं कि अब ये जो तालीमी सिनेरियो है इसका कोई हल भी है नए सिरे से तामीर का कि नहीं है। आपने खुद ही एक लफ्ज़, ये मैं तो इस्तेमाल नहीं करूँगा, आपने खुद ही किया कि हर वक्त हर सरकार का अपना एक अलग मौक़िफ़ रहा है और तालीमी निज़ाम सियासत ज़दा हो जाता है। तालीमी निज़ाम को सियासी नज़र किया जाता है। हर पॉलिटिकल सिनेरियो का, हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना एक मिशन और नज़रिया होता है, वो क्या प्रोडक्ट करना चाहता है। बदकिस्मती से जो हमारी जितनी भी सरकारें आज तक आ गई, अपनी थी या दूसरी थी या किसकी थी, उनके पास तालीमी लिहाज से कोई बहुत ज़्यादा अच्छा मयार नहीं रहा। वो तालीमी निज़ाम की अहमियत को उतनी अच्छी तरह नहीं समझ पाए, वो तालीमी निज़ाम को वो कुछ नहीं दे पाए जो इसको देना चाहिए था। और बदकिस्मती से ये एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी जहाँ क्वालिफाइड टीचर्स आ गए, वहाँ ऐसे टीचरों की खे भी आ गई जो बहैसियत उस्ताद के सलाहियत ही नहीं रखते थे। नहीं, बहुत लंबी चौड़ी बात है। तो ये जहाँ तक आपने ये अकाउंटेबिलिटी बात की है, अकाउंटेबिलिटी मैंने एक बार एक आर्टिकल में ये लिखा था कि आज भी ये अकाउंटेबिलिटी, ये जवाबदेही पैदा हो सकती है, सिर्फ एक काम करना है गवर्नमेंट को। ये मेरी अपनी तजवीज़ है, ये ज़रूरी नहीं कि आप इत्तिफाक करें। एक सर्कुलर आ जाए गवर्नमेंट की तरफ से कि तमाम सरकारी मुलाजमीन के बच्चे लाजमी तौर पर सरकारी स्कूल में दाखिल हों, सरकारी स्कूल में इनको दाखिल दिया जाए। आप देखेंगे कि ये जो सरकारी स्कूल डिफंक्ट है, ये कितने सितार और चमकने वाले सूरज और आफताब और महताब हो जाएंगे, क्योंकि पेरेंट खुद केयर करेगा। जब उसने बच्चा छोड़ा है सरकारी स्कूल में, वो आएगा उसी तरह आएगा जिस तरह वो प्राइवेट स्कूल में जाता है, जिस तरह उनके नाज नखरे उठाएगा, जिस तरह से उनकी हर फरमाइश भी पूरी करता है, मर्जी या खुशी या नाखुशी से कम जब बच्चा यहाँ आएगा तो ये स्कूल एक रोल हो जाएगा, उस्ताद को भी पढ़ाने में मज़ा आएगा, उसकी भी अकाउंटेबिलिटी हुई। इसके बगैर कोई हाल ये नहीं है कि बच्चे स्कूल में दाखिल हों, ये इस स्कूल में, और फिर इसको एक मिशन के तौर पर लिया जाए, इसका टेक्स्ट ठीक सुधार इसमें किया जाए, क्या टेक्स्ट में रखना है। हमने तो इथिक्स को निकाल ही दिया। हमने जब इथिक्स को आपने एजुकेशन से खारिज कर दिया तो आपके पास कोई इथिक्स है ही नहीं। वो समझता है कि वही नथिंग इज गुड और बैड बट थिंकिंग मेक्स इट सो, हर गलत काम को भी सही जायज करार दो। या पढ़े लिखे लोगों की बात है, पर आगे बढ़िए। बहरहाल परवीन साहब, आप अदब की दुनिया के शाहकार रहे हैं, अदबी दुनिया से आप वाबस्ता हुए हैं, आप एक नावल नवीस भी रहे हैं, लेखक भी रहे हैं, कालम नवीस भी रहे हैं, अदबी दुनिया से आप वाबस्ता हुए हैं, समाजी कारकुन भी रहे हैं और समाजी खिदमत भी रहे हैं, आप ताजिर भी रहे हैं और तजारत भी कर रहे हैं, अफसाना नवीसी भी कर रहे हैं और बुराइयों के खिलाफ जंग भी आपने छेड़ी है। मैं ये जानना चाह रहा था दरअसल कि जो अदबी दुनिया से आपकी वाबस्तगी हुई है, ये ख्वाहिश आपके दिल से पैदा हुई है, कहाँ पर हुई है, किस तरह से हुई है, या आप रागिब किस तरह हुए हैं अदबी दुनिया से अपने आप को जोड़ने का? वाहिद साहब, दरअसल मैंने पीछे आपको अभी 1-2 सवाल पहले कहा था कि पढ़ना तो मैंने
7वीं 8वीं से ही शुरू किया और 9वीं तक आते आते बरसगीर के तमाम बड़े नावल निगार जितने भी हैं और शायर, इनको मैंने पढ़ा था 9वीं और 10वीं में, जिसको हम सेकंड ईयर कहते हैं। सेकंड ईयर में मैंने खुद अपने अफसाने लिखने शुरू किए। यहाँ से मेरा अदबी सफ़र शुरू, सेकंड ईयर 10वीं जमात से। 5-6 अफसाने थे मेरी कॉपी में, आहिस्ता आहिस्ता मैं लिखा करता था, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई उन्हें किसी अखबार, तो यहाँ बस यही था, आफ्ताब था उन दिनों, आफ्ताब के बगैर और कोई मौकर ये था ही नहीं। जब मैं इलेक्टिव में आ गया तो एक बार अचानक मैंने देखा कि आफ्ताब में एक अफसाना आया है और अफसाना निगार थे मरहूम उमर मजीद। पहला अफसाना मैंने देखा कि आफ्ताब में आया है। उस वक्त तक कोई अखबार यहाँ शायद अफसाने नहीं छापा करता था। ये सनाउल्लाह भट्ट साहब मरहूम, खुदा उनकी ये जन्नत नसीब करे, उन्होंने शुरू किया था। जब मैंने ये अफसाना पढ़ा और देखा, मैंने भी अपनी कॉपी खोली घर आकर और देखा कि मेरा कौन सा अफसाना अच्छा है जो मैंने लिखा है, इसमें क्या खूबी है तकनीकी लिहाज से। वो तो बहरहाल एक अफसाना मैंने चुन लिया, उसका उन्वान भी था आह के असर होने तक। ये मैंने लिखा, बड़ी मेहनत से वो लिखना पड़ता था, कागज़ के एक तरफ कलम से साफ साफ, उसके बाद डाकखाने में जाओ, एक लिफाफे में डालो, रजिस्ट्री करा दो, 1-1.5 रुपया उसका शायद खर्चा भी लगता था। तो बहरहाल भेज दिया। तो यूं ही भेज दिया। मैंने कहा अच्छा वो देखे क्या होता है। 2-3 दिन के बाद तो मुझे किसी और ने ये इंफॉर्मेशन दे दी कि ये खुशहाल मुतूर रशीद परवीन सोपोर का अफसाना आया है अखबार में। तो ये तो पहले मुझे यकीन ही नहीं आया। बहरहाल यहाँ से मेरा अदबी सफ़र शुरू हुआ। फिर तो आफ्ताब और बाकी दुनिया तो पता नहीं, ये हमारे वो जहन में थी नहीं कि हम वहाँ भी पहुँचेंगे। लेकिन अब माशाअल्लाह जहाँ हम हैं, मुंसिफ हैदराबाद, तो मैं परमानेंट कॉलम निगार हूँ इस वक्त, और कश्मीर की तारीख आ रही है कुस्तवार और दूसरे आर्टिकल्स भी। हिंदुस्तान में बहुत बड़े अखबार हैं, दिल्ली के मेरा वतन है, समाज है, हमारा मकसद है, इन सब में मेरे कॉलम इनकी जीनत बनते हैं। कलकत्ता की तरफ से अवामी न्यूज़ है, उनके 6 एडिशन निकलते हैं, वो भी मेरे कॉलम, उनके अखबार में भी मेरे कॉलम आते हैं। तो इस तरह से अब बहुत सारा ये है, शुमाल और जुनूब में मेरा बड़ा प्लेटफार्म है। तो यहाँ के तो अपने जितने भी अखबार थे वो सब मेरे कॉलम छापते हैं। कॉलम निगारी का जहाँ तक ताल्लुक है, ये आपने सवाल किया था, इससे पहले तो मैं अफसाने लिखा करता था या नावल लिखे थे। पहला नावल दिल और दिया था, दूसरा प्यासी पायल था। तो ये मेरे सोपोर तुझ पे दिल कुर्बान, ये आर्टिकल्स का एक सिलसिला मैंने शुरू किया था, ये तामील इरशाद में, उस पर 112 आर्टिकल है। बहरहाल तो ये दिल और दिया के बाद प्यासी पायल के बाद अफसाने बाहर भी कुछ अच्छे जराइद में, मसलन सिटी सपोर्ट्स मैगजीन और ये जितने भी उस वक्त निकलते थे उनमें मेरे अफसाने आया करते थे। लेकिन एक वक्त कुछ मसरूफियात की वजह से मुझे कलम छोड़ना पड़ा, ये हकीकत है। एक लंबे अरसे तक मैंने न तो कलम संभाला, न कागज़ पे स्याही फेर दी। बिल्कुल आप यूं कहिए कि अंदर के उस तख्लीक कार को जो मेरे अंदर है, ये अल्लाह का ही शुक्र है, अल्लाह का ही एहसान है, मैंने उसको एक तरह से सुला ही दिया। तो 90 की दहाई में, जैसा भी जानते हैं, 90 से लेकर ये 2005, 2004-5 तक मैंने कुछ नहीं लिखा। बीच बीच में थोड़ा सा 1-2 आर्टिकल कभी लिखा किसी अखबार, लेकिन वैसे छोड़ दिया था। तो मेरे एक दोस्त ने, जो बचपन के दोस्त थे, एक कलम 2006 में मेरे लिए तोहफा भेजा। ये कलम मतलब मेरे लिए निशानी थी, मेरे लिए ये एक इंस्पायरेशन फिर थी कि आप फिर लिखते रहिए। मैंने शुरू किया और ये सोचा कि अब क्या लिखना है, क्योंकि अफसाने आप समझते हैं कि इस वक्त 90 की दहाई से 2006 तक तो फैक्ट्स और
फैक्ट्स आर स्ट्रेंजर देन फिक्शंस हमारा मामला हो गया था। हम जो देख रहे थे, हम जो खून खराबा देख रहे थे, हम जो कुर्बानियाँ देख रहे थे, हम जो लाशें देख रहे थे, हम जो क्रैकडाउन देख रहे थे, हम जो ये सारा कुछ देख रहे थे, तो मैंने सोचा कि अफसानों की अहमियत क्या रहेगी। अब तो हकायक अफसानों से ज़्यादा अजीब, गरीब और होलनाक और अलमनाक है। इसलिए मैंने सोचा कि कॉलम लिखो। हालांकि उससे पहले मैंने कभी कॉलम नहीं लिखा था। कॉलम लिखा, एक अखबार को भेज दिया, वजी अहमद इंद्रावी साहब उसके एडिटर थे, उन्होंने छाप दिया, फ़ोन भी किया, पसंद भी किया और एक दो मशवरे भी दिए। उसके बाद उज़मा में आ गए, शीन मीम अहमद के साथ राबता हुआ, उन्होंने अपने मुफीद मशवरों से नवाजा और उसके बाद आज तक यह अदबी सफ़र चलता रहा। कॉलम नवीसी मेरी चलती रही और इसी में मेरा अब प्लेटफार्म, जैसा मैंने कहा, बाहर हिंदुस्तान के सारे बड़े बड़े शहरों में है। जितने भी अखबार बड़े बड़े उर्दू के हैं, मेरे कॉलम वहाँ छपते हैं। ये अभी ये सफ़र जारी है, देखिए जाकर थमे कहाँ। रशीद परवीन साहब, अदबी दुनिया से आपकी वाबस्तगी बहसत उर्दू माहिर फख्र की बात है। आपने अफसाना नवीसी की, आपने कॉलम नवीसी की, आपने नावलें लिखी, आप अदबी दुनिया से एक उर्स से वाबस्ता रहे, एक नाम आपने उर्दू दुनिया में बनाया है, बिल्कुल बनाया, इसमें कोई शक नहीं है। मगर आज जब हम उर्दू की बात कर रहे हैं, उर्दू जिस दौर से गुजर रहा है, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि उर्दू का जो फ्यूचर है, जो मुस्तकबल है, वो मुझे तारीख नजर आ रहा है। तारीख नजर आ रहा है। जो काम आपने किया, जो काम मैंने किया, जो काम बुजुर्गों ने किया, वो मुझे कहीं आगे बढ़ता नजर नहीं आ रहा है। तो क्या वजह आप बताइए। बिल्कुल बिल्कुल, मैं समझ गया। बड़ा सवाल, बड़ा अहम भी है और ये तफसील भी चाहता है, लेकिन मैं आपको मुख्तसर बता दूं कि ये जो आज आप महसूस कर रहे हैं, मैंने ये 1972 में महसूस किया था, जब मेरा पहला मसवदा दिल और दिया मेरे साथ था। मैं दिल्ली में था, मेरी मुलाकात अमरनाथ से हुई थी। उसका नाम, वो स्टार पॉकेट बुक्स का मालिक था, दरियागंज पर उसकी वो दुकान थी। तो कोई दिल्ली में मेरे पास था दिल और दिया का मसवदा। मैं चाहता था कि कोई पब्लिशर इसको छाप दे, लेकिन किसी ने मन नहीं भरा। उर्दू की बात कर रहा हूँ। तो अमरनाथ ने उसे, मैं एक दोस्त के नाते से, मतलब मेरे साथ एक और उनका दोस्त था, मेरे सिक्रू को देखा, 10-15 पेज पढ़ लिए और फिर एक स्लिप दे दी कि आप इनके पास जाइए, इस नावल को हिंदी में डब करा लीजिए, मैं इसको छाप दूंगा। ये मेरे लिए हैरान कुन बात थी। ये आपके सवाल का जवाब है और सब नाजरीन के लिए भी बड़ी अहम बात है। ये 72 की बात है, 1972। तो मैंने उनसे ये सवाल किया कि आप मुझे बताइए कि आप उर्दू में मेरा क्यों नहीं नावल छापेंगे, हिंदी डब क्यों कराएंगे? आप तो गुलशन नंदा का उर्दू में छापते हैं, आदिल रशीद का छापते हैं, अख्तर आदिल रूब का और कृष्ण चंद्र का छाप, सबका वो स्टार पॉकेट बुक, उसमें बड़े बड़े राइटर्स जितने भी हैं। मैं छोटा ही सही नव आमूज राइटर, अगर आप छापना चाहे तो उर्दू में। उसने एक बहुत अहम बात बोली। उसने कहा कि देखिए, तुम अभी बच्चे हो, इस मैदान में आ रहे हो, जब हम गुलशन नंदा का हिंदी में नावल छाप देते हैं तो 8 लाख से 10 लाख तक बिकता है। ये उस वक्त की बात। जब उसी का नावल उर्दू में छापते हैं 5,000 से 10,000 तक बिकता है। आप उर्दू की क्या बात करते हैं? मेरे लिए समझने की बात। ये उस वक्त 1972 में उर्दू की बात थी, सारे भारत। 1972 की बात। 10,000 नावल गुलशन नंदा का,
اور 10 लाख नावल हिंदी का। इसमें कितना अंतर है। वहां से अब आगे बढ़ते रहे तो अब क्या रहा होगा। अब तो 500 लोग भी नावल नहीं पढ़ते। अब 500-600 लोग भी शायद मेरे ख्याल में सारे भारत में उर्दू या अफसाने नहीं पढ़ते होंगे। कश्मीर की तो बात ही नहीं। हमें लगता है कि ये जो अखबारात हैं अब इनका भी बहुत कम हो गया है सर्कुलेशन। आपको मालूम होगी कि हजारों से ये सैकड़ों में आ गए, 50-60 वगैरह वगैरह। तो हम जो लिखते हैं मुझे लगता है कि इन्हें भी कोई नहीं पढ़ता, या हम ही पढ़ते हैं। जो हल्का बना हुआ है उर्दू का वही पढ़ते हैं, और वो भी नहीं पढ़ते हैं। अब सोशल मीडिया का इतना जोर हो गया कि किसी के पास फुर्सत नहीं है। इसलिए आपने बहुत सच कहा, और हमारा बिल्कुल भी यही ख्याल है कि ये जुबान आहिस्ता आहिस्ता मादूम होती जा रही है। हमारी ये जो जनरेशन के बाद हमारे बच्चे उर्दू नहीं पढ़ पाएंगे। आज भी आपके घर में, हमारे घर में, सभी के घरों में ये हाल है कि हमारे बच्चे उर्दू नहीं पढ़ पाते, नहीं वो लिख भी नहीं पाते हैं। उनके पास अंग्रेजी है, हिंदी है, वो है ये। तो इसका जैसा आपने कहा इत्तेफाक है कि इसका मुस्तकबिल बहुत तारीक है। परवीन साहब, अगर आपसे हम जानना चाहेंगे अब क्या किया जाए, जिम्मेदारी किसकी है। एक तरफ सोशल मीडिया का जमाना है, बहुत जोर से चल रहा है, पावरफुल है। जो आप सुनना चाहते हैं 7:30 बजे या 8 बजे या 9 बजे की खबर में, वो आप सेकंडों में सुन पा रहे हैं। आपके जेब में स्मार्टफोन है, और ये स्मार्टफोन पूरी दुनिया को सिमट कर आपके जेब में पड़ा है। पूरी दुनिया पड़ी है आपके जेब में स्मार्टफोन की वजह से। अब टीवी का जो दौर चल रहा था, आप 9 बजे की खबर सुनेंगे, 12 बजे की खबर सुनेंगे, तो वो आप सिर्फ 2 सेकंड या 3 सेकंड में सुन रहे हैं। ये तो एक पावरफुल है, जिसको हम करें बड़ी कुव्वत से ये सोशल मीडिया सामने आ रहा है। टीवी चैनल्स भी सोशल मीडिया पर जगह ढूंढ रहे हैं, जगह पा रहे हैं, जगह पाने की कोशिश कर रहे हैं कि लोग हमको देखें। टीवी को देखना भी लोगों ने छोड़ दिया है। अब प्रिंट मीडिया की बात है, प्रिंट मीडिया भी सोशल मीडिया पर जगह तलाश कर रहे हैं, जगह पा रहे हैं, जगह देखना चाहते हैं कहाँ पे हमारा पेपर, कौन से साइट पर, कौन सी जगह पर हम इसको लगाएं और लोग पढ़ें। अब ये सोशल मीडिया, ये इंटरनेट का जमाना है। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था, जिम्मेदारी किसकी है, क्या किया जाए, अब इस उर्दू को बचाया कैसे जाए। सरकार ने क्या किया, हमने क्या किया, और ये जिम्मेदारी किसकी है। फिर ये उर्दू क्यों रेल की पटरी से उतर रहा है। मुख्तसर इस सवाल का जवाब यही है वानी साहब कि जो चीज़ आप जिंदा रखना चाहते हैं उसको आप टेक्स्ट में जगह दीजिए। इब्तिदाई टेक्स्ट में, प्राइवेट स्कूल हो, सरकारी स्कूल हो, जब तक आप इसको टेक्स्ट में, इस टेक्स्ट को नहीं लाएंगे, इसको जिस तरह से पहले थी, फारसी यहाँ की भी हुआ करती थी, वो टेक्स्ट में थी, पढ़ी थी हमने। अरबी के भी हुआ करती थी, 2-4 लैंग्वेजें थी, सब बच्चे पढ़ते थे। अब मुख्तसर, सस्ता और चीप और आम जरिया यह है कि बच्चे स्कूल जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। आप टेक्स्ट में इंट्रोड्यूस कीजिए लाजमी सब्जेक्ट, सब बच्चे पढ़ेंगे, और ये बच्चे पढ़ेंगे, ये जुबान आगे बढ़ेगी। नहीं तो ये इसका और कोई तरीका नहीं होता। टेक्स्ट में जो होता है, स्कूल के टेक्स्ट में, वही आगे चलता है, वही आगे बढ़ता है। जिसको गवर्नमेंट चाहेगी इससे निकालना, खत्म करना, खत्म हो जाती है। क्योंकि पेरेंट के पास कोई उतनी फुर्सत ही नहीं कि वो बच्चे के लिए उर्दू का ट्यूशन चलाए या उर्दू के लिए अलग से कोई टाइम वक्फ कर सके। ऐसा होता नहीं है। बिल्कुल सही फरमाया आपने। बहरहाल सरकार को तो ये हमारे निजी तालीमी अदारों की भी जबान कौमी सरमाया है, कौमी जेवर है। जब आप इसे समझेंगे कि ये कौमी सरमाया है, जब आप समझते हैं कि ये कौमी सरमाया यही नहीं, अब जो निजी हमारे तालीमी अदारे हैं वो इसमें अपना एक रोल कर सकते हैं।
ضروری نہیں ہے کہ انہیں یہ کہا جائے کہ آپ کریں. ان کے اپنے سکول ہے, نرسری سے فرسٹ سے 5-6 کلاسوں تک اردو اچھی طرح سے پڑھائے, سکھائے, اردو ٹیچرس رکھیں, اچھی خاصی آمدنی ہے. یہ ان کا فرض بنتا ہے, کر سکتے ہیں, وہ بالکل آسانی سے کر سکتے ہیں. اس میں کیا دو رائے ہیں. یہ طریقہ ہے کہ بچوں کو یہ اردو کا یہ آگے بڑھا دیا جائے. اور فرض صحیح فرمایا آپ نے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ قومی سرمایہ ہے, اور اس سرمایہ کو بچانے کی ہماری بھی ذمہ داری ہے, سرکار کی بھی ذمہ داری ہے. جہاں ہندی کے لیے کام کیا جا رہا ہے, جہاں انگریزی کے لیے کام کیا جا رہا ہے, بالکل وہاں اردو نے کون سی خطا کی ہے, کون سا گناہ کیا ہے اس نے؟ اس کو کمپائل نہیں کیا جا رہا ہے, اس کو ٹیکسٹ نہیں کیا جا رہا ہے. اگرچہ یہ یہاں صدیوں سے زبان رہی ہے ہماری, اس کو بھی بچانا سرکار کی ذمہ داری ہے, ہماری ذمہ داری ہے, استادوں کی ذمہ داری ہے, ان پرائیویٹ سکولوں کی ذمہ داری ہے جو انگلش میڈیم کے نام سے اپنی تجارت چلا رہے ہیں, انٹروڈکشن دے رہے ہیں. اگر ایسا نہ کیا جائے تو پھر آنے والے دنوں میں اردو کو اللہ حافظ کرنا ہوگا. بالکل, یہ تو ہم تو اللہ حافظ کر ہی چکے ہیں. جی. پروین صاحب, آپ سماجی کارکن بھی رہے ہیں, آپ برائیوں کے خلاف جنگ, ایک قسم کی جنگ لڑ رہے ہیں, اور مسجدوں میں یا سوشل پروگراموں میں آپ سماجی برائیوں کے خلاف لڑنے کی ترکیب دے رہے ہیں, اور اس کو برائیوں کو روکنے کی بھی ترکیب دے رہے ہیں آپ, اور اعلان بھی کر رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. ڈرگس کے خلاف آپ ہے کام کر رہے ہیں. بالکل. اور ایک بہت بڑا چیلنج بھی ہے یہ ڈرگ جو سوسائٹی میں آ گیا ہے, اور اس کے خلاف آپ نے کئی بار اور بار بار دراصل ریلیاں بھی کی ہے, آپ نے وغیرہ وغیرہ کوششیں کی ہے. والد صاحب, میں آپ کو بتاؤں کہ اب جو ابھیان نشہ مکت ابھیان ابھی حال میں چلا ہے پردھان منتری کی طرف سے, یہ تو 1 مہینے کی بات ہے. ہم نے کووڈ سے پہلے اور 5 اگست 2019 سے پہلے ڈرگس کی ہولناکیوں کو سمجھا تھا سول سوسائٹی سوپور. اس پلیٹ فارم سے ہم نے اس پر کئی اہم نشستیں کی اپنے ساتھیوں کے ساتھ, اور ہم نے واضح کیا کہ یہ جو ڈرگس کی افریت ہے, یہ اناکونڈا ہے, یہ ہماری نئی نسل کو, نئی جنریشن کو بالکل ختم کر رہا ہے. ہماری ایک نسل تو جا چکی تھی, اب دوسری نسل بھی اس میں. تو ہم نے 4 سال پہلے اس کو بھانپا, اس کو سمجھا, اور ہم نے یہ نشے کے خلاف, ڈرگس کے خلاف اس وقت مہم چھیڑی تھی. مسجدوں میں پروگرام کیے, کالجوں میں کیے, سکولوں میں کیے, اڈے میں جا کر پمپلیٹس وغیرہ, یہ جتنا بھی ہم سے ہو سکتا تھا کرتے رہے. لیکن پھر وہ 2019 کا ہو گیا, 5 اگست ہو گیا, بند ہو گیا, پھر یہ کووڈ ہو گیا, تو سارا کچھ ٹھپ ہو گیا. اس کے بعد ہم نے 4-5 مہینے پہلے پھر شد و مت سے یہ کام شروع کیا ہے, اور اس سلسلے میں سول سوسائٹی سوپور کے جو پروگرام ہوئے ہیں, وہ تمام جو مساجد ہیں یہاں, بڑی بڑی مساجد ہیں, ان میں ہم گئے ہیں, کالج میں, اور جہاں ہماری دعوت ہوتی ہے ان پروگرام میں ہم اپنا نقطہ نگاہ سامنے رکھتے ہیں. کوشش کرتے ہیں کہ محلے کے لوگوں کو, محل صدور صاحبہ کو, مسجدوں میں آنے والوں کو اس بات سے آگاہ کریں, واقف کریں, اور سمجھائیں کہ یہ وہ آگ نہیں ہے جو کہیں ایک جگہ رک جائے گی, جو اس کا پھیلانے والا ہے, جو یہ آگ لگانے والا ہے. ہمارا سٹرس اس پر ہے کہ دیکھو بھائی, تم سمجھتے ہو کہ یہ آگ تم تک نہیں پہنچے گی, بالکل تمہارے دامن تک پہنچے گی اور آ چکی ہوگی. تو یہ تو ہمارا ہے یہ سلسلہ, اور آگے بھی بڑھتا رہے گا انشاءاللہ پورے زور و شور کے ساتھ, اور اس میں نئے پروگرام بھی ہم دے دیں گے. بالکل رشید صاحب, ڈرگ ایک سماجی برائی ہے, ختم ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے ختم سماج سے. اس میں
وہ ٹیبلٹ بھی آ رہے ہیں، وہ ٹیبلٹ وہ دوائیاں بھی آ رہی ہیں جو بچوں کو دی جا رہی ہے، جو کھا رہے ہیں، جو نشہ یہ تو نارکوٹک ڈرگز سے کہا جا رہا ہے. اور ایک بھنگ بھی ہے، چرس بھی ہے، بھنگ ہے، چرس ہے، افیوم ہے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ڈرگز میں آتی ہے اور جس کا نشہ کیا جا رہا ہے. اگر رشید صاحب، اگر آپ سے یہ پوچھا جائے کہ جب افیوم ہے، بنگ ہے، چرس ہے، ڈرگز ٹیبلٹ ہے، نارکوٹک ڈرگز ہے، تو شراب کیا ہے؟ وائن کیا ہے؟ آپ نے بڑا نازک سوال پوچھا ہے، کیونکہ وائن سرکاری طور پر بیچی جاتی ہے. شاید آپ کے ذہن میں یہ ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ جتنے بھی نشے ہیں کسی بھی فارم میں ہوں، دراصل یہ اس کے دو پہلو ہمارے اسلامی نقطہ نگاہ سے رہے ہیں. یہ جو ہم کام کر رہے ہیں ڈرگس پہ، کوئی زیادہ مثبت نتائج پیدا نہیں ہوں گے. یہ جو پردھان منتری کی سکیم ہے، کوئی زیادہ مثبت نتائج پیدا نہیں ہوں گے. کیوں؟ دراصل جو نتائج سامنے آتے ہیں اسلامی نقطہ نگاہ سے، وہ یہاں اس دل سے، اس قلب سے آتے ہیں. دو چیزیں ہونی چاہیے. ایک یہ کہ یہ قلب ہمارا بدلنا چاہیے کہ نوجوان کے سامنے ڈرگ ہو لیکن وہ ڈرگ میں ملوث نہ ہو. اس کے ذہن میں راسخ ہو اللہ کا خوف، اللہ کی بڑائی، نشے کی برائی. جب بچپن سے اس میں راسخ ہوگی، وہ کبھی اس کی طرف نہیں دے گا، مفت میں بھی ملے تب بھی نہیں. اور دوسری بات جو ہے کہ اس کے لیے سماج کے باہر ایک خوف ہو، ایک لرزہ ہو، بیچنے والے کے لیے بھی اور کرنے والے کے لیے بھی. اس کا مطلب ہے کہ قانون سخت ہو. اسلامی نقطہ نگاہ سے ہمیشہ شروع سے 1400 سال پہلے، 1500 سال پہلے جب یہ معاشرہ تشکیل پذیر ہوا تھا، یہ دو چیزیں تھی. ایک تو اسلام نے قلب کو نشانہ بنایا تھا، انسانی قلب کو، کہ اس میں راسخ کر دیا تھا کہ بہرحال تمہارے لیے ٹھیک کیا ہے، ٹھیک کیا نہیں ہے، اچھا کیا ہے، اچھا کیا، اور یہ نشہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے، ختم. اس طرح سے اب جو اس میں ملوث ہوتا تھا اس کے لیے سخت سزائیں تھی، کوڑے تھے. ہم آپ کہتے ہیں کہ بھئی نہیں یہ ڈپریشن میں چلا جائے گا بچہ، ریپریشن ہے، سپریشن ہے. یہ نہیں ہے. اسلامی نقطہ نگاہ سے یہ کوئی بات نہیں ہے. آپ کو دو ہی چیزیں چاہیے. ایک یہ کہ آپ اس کے دل کو نشانہ بنائیں، آپ سزائیں اس طریقے سے، قوانین اس طریقے سے بنائیں کہ کوئی بچ بھی نہ پائے، کوئی بھی ہو، چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا. تو آپ دیکھیے کہ بڑی حد تک معاشرہ ان چیزوں سے صاف ہو جائے گا، ان چیزوں سے مکت ہو. اور کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ ریہیبلیٹیشن سینٹر یہ ضرورت ہے، لیکن کتنے آپ بنائیں گے؟ لوگ اس میں، بچے اس میں ملوث ہو رہے ہیں، ان کو خوف ہی نہیں. آخرت پسندی اور خدا خوف، یہ سب سے بڑی بات ہے. جب یہ راسخ ہو جائے بچپن میں کسی بچے میں، ہم نے کیوں نہیں، ہماری جو بچپن کے حالات تھے اور جو ہماری سنگت میں تھے، سب کے حالات ایسے تھے، وہ سب فرسٹریٹ ہو چکے ہوتے، لیکن کوئی فرسٹریٹ نہیں ہوا، کیونکہ ان میں راسخ تھا کہ اللہ کی طرف سے ہر چیز، اللہ کی طرف سے ہے، خیر بھی اور شر بھی. آپ کو یہ راسخ کرنا ہے بچوں میں، اور یہ تعلیم سے ہوگا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ تعلیم صحیح طرز پہ نہیں جا رہی ہے. اور اگر تعلیم صحیح طرز پہ نہیں جا رہی ہے تو مشن یہ نہیں ہے، تو انسان پیدا نہیں ہوتا. آپ ڈاکٹر پیدا کر سکتے ہیں اس وقت، آپ انجینئر پیدا کر سکتے ہیں، لیکن انسان کو آپ پیدا نہیں، آپ آدمی کو انسان نہیں بنا پاتے. مسئلہ یہ ہے اس تعلیم کا. پروین صاحب، آپ سماجی کارکن ہیں، سول سوسائٹی کے ممبر ہیں، آپ اچھے پروگرام دے رہے ہیں، لوگوں کو بلا رہے ہیں، لوگوں کو جہاں آپ بنگ کو نشہ سمجھتے ہیں، جہاں آپ نشہ مکت ابھیان کی حمایت کر رہے ہیں اور اس کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ چرس سے دور ہو جاؤ، ڈرگس نارکوٹک ٹیبلٹ سے دور ہو جاؤ، گانجا سے دور ہو جاؤ، افیوم سے دور ہو جاؤ. کیا آپ کو لگتا ہے یہ چیزیں بند کر کے شراب کو رکھا جائے
تو پھر نشہ مکت ابھیان کیا کامیاب ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے کہ اس کا تعلق تہذیب اور تمدن سے میں آپ کی رائے سے پوچھنا، تہذیب اور تمدن بھی ایک میری رائے وجہ ہے، مطلب رائے جاننا چاہتا ہوں. شراب بھی تو ایک نشہ ہے، وہ بھی تو بطور نشہ استعمال کیا جا رہا ہے. اگر نشہ مکت ابھیان چلانا ہے، بھارت کو نشہ مکت بنانا ہے تو پوری طرح سے بنانا ہے، تو آدھا کیوں، آدھا چھوڑ کے آدھا کیوں؟ شاید آپ میں نے جو ابھی عرض کیا تھا شاید آپ اس بات کو نہیں پا گئے. میں نے یہ کہا کہ جب آپ میں بچے میں یہ راسخ ہوگا آخرت پسندی کیا ہے، اللہ کا خوف کیا ہے، پھر سماج میں دوسرا خوف ہوگا. وہ کسی بھی صورت میں نشے کے پاس نہیں جائے گا. جہاں وہ چرس کو برا سمجھے گا وہاں شراب کو بھی وہ برا سمجھے گا. ہم سمجھتے ہیں. اب ڈیموکریسی کی یہ جو بات ہے تو یہ ان کا اپنا ایک یہ ہے ڈیموکریسی کا کہ اس سے جنریٹ ہوتا ہے، ٹیکسز جنریٹ ہوتے ہیں، وہ یہ دوسری بات ہے. تو اس بات کو آپ ان تک ہی محدود رکھیے. تو ہمیں جو بھی ہے یہ، ہاں دوسری بڑی بات یہ ہے کہ شراب اور اس یہ جو ڈرگس ہے اس میں ایک بہت بڑا فرق بھی ہے. شراب مغربی ممالک میں اب ضرورت ہے، ان کی ضرورت بن گئی ہے آہستہ آہستہ، جو بھی پیتے ہیں جو بھی کرتے ہیں. حالانکہ اس کے خصائص بہت برے ہیں. قرآن حکیم میں ہے کہ اس میں نقصان زیادہ ہے اور فوائد کم ہیں، یہ آیت کریمہ ہے. لیکن یہ جو نیروکیٹک جس کی آپ نے بات کی ہے، یہ نوجوان کو 1 مہینے کے بعد اپنے اس حیات میں ہی نہیں رکھتی، بالکل بیکار ہو جاتا ہے، کرپلڈ. یہ 1-1.5 مہینے کے بعد کرپل ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی اپنی سوسائٹی کا کیا ہے یہ. لیکن یہ جو ڈرگس وغیرہ کا ہے یہ بہت بہت ایک افریت ہے. اچھا رشید صاحب، اس وقت اور 2 برائیاں ہیں جن کا چیلنج ہے، ہر ایک کو چیلنج ہے، سوسائٹی کو چیلنج ہے، پوری دنیا کو چیلنج ہے. ایک یہ ہے کرپشن، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں ایک مین کاز ہے جہاں پہ جسٹس ڈیلیور نہیں ہوتی ہے، نوجوان کو انصاف نہیں ملتا ہے، وہ ڈرگس کی طرف جاتا ہے، خودکشی کی طرف جاتا ہے. پڑھے لکھے لوگ ہیں، جب جسٹس ڈیلیور نہیں ہوتا ہے تو ایک نوجوان کے دل پہ اتنی گہری چوٹ لگ جاتی ہے کہ وہ سنبھل نہیں پاتا ہے. اور دوسرا میں یہ کہوں کہ ایک جو چیلنج ہے ہماری سوسائٹی کا وہ ہے جھوٹ کا. اور جھوٹ اتنا پھیل رہا ہے، ہم کو 1 مہینے، 15 دن، 1 ہفتے، 24 گھنٹے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس نے جھوٹ کہا ہے. دھوکے پہ دھوکا، جھوٹ پہ جھوٹ. یہ بھی تو سوسائٹی میں ہی ہے. آپ ایک سماجی کارکن ہیں، آپ یہ تو دعویٰ کر رہے ہیں میں ایک سماجی کارکن ہوں، میں ابھیان چلا رہا ہوں، نشہ مکت ابھیان چلا رہا ہوں، سوسائٹی کو برے کاموں سے روک رہا ہوں، وہ سوسائٹی کو کچھ دینا چاہتا ہوں، کنٹریبیوشن دینا چاہتا ہوں. مگر آپ نے رشوت کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائی، آپ نے جھوٹ کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائی. اگر آپ سول سوسائٹی چلا رہے ہیں تو یہ کرپشن، میں پوری طرح سے اس پہ متفق ہوں اور سہمت ہوں. کرپشن ہی کی وجہ سے ڈرگس آ رہے ہیں، کرپشن ہی کی وجہ سے انجسٹس ہو رہی ہے، کرپشن ہی کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے. جھوٹ بھی ہو رہا ہے، جن کو پکڑا جا رہا ہے ان کو چھوڑا بھی جا رہا ہے، جن کو چھوڑا جا رہا ہے ان کو پکڑا بھی جا رہا ہے. یہ سب کرپشن کے کھیل ہے. تو کیا کہا جائے رشید صاحب؟ آپ سول سوسائٹی بتا رہے ہیں کہ میں چلا رہا ہوں سول سوسائٹی، لوگوں کو بلا رہا ہے نہیں نیکی کی طرف آؤ، بدی کو چھوڑ دو، جھوٹ کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو. مگر یہ کرپشن کا معاملہ آپ نے کبھی نہیں اٹھایا.
یہ جھوٹ کا दरअसल معاملہ آپ نے کبھی نہیں اٹھایا؟ दरअसल यहाँ आपको ये समझने की बहुत ज़रूरत है वानी साहब कि आयत करीमा है कुरान हकीम की कि इंसान के जिस्म में एक चीज़ है जिसको कल्ब कहते हैं। अगर ये कल्ब आपका दुरुस्त है तो आपके सारे एज़ा और सारे एज़ा से जो अमाल निकलते हैं वो सारे दुरुस्त होंगे। यही मैंने पहले अभी कहा था आपसे कि हमारा जो स्ट्रेस है और जो होना चाहिए वो ये है कि ये बदलना चाहिए, ये दिल बदलना चाहिए, ये जहन बदलना चाहिए, ये शऊर बदलना चाहिए, शऊर में इनकलाब पैदा होना चाहिए। जब शऊर में इनकलाब पैदा हो गया फिर ये शाखें हैं, झूठ इसी दरख्त की शाख है, करप्शन इसी दरख्त की शाख है, बेहयाई इसी दरख्त की शाख है, लेकिन दरख्त एक ही है, ये कलब है, कलब से ही सब उभरता है। ये सोसाइटी है, ये सोसाइटी एक दरख्त है, ये सारी। अब आप शाख तराशा मत कीजिए कि इस शाख को काट देंगे, उस नहीं, आपको इस दरख्त के तने को देखना है, इसकी जड़ को देखना है। और जड़ के लिए सिर्फ दो बातें हैं जो मैंने आपसे कही है। एक ये कि हम पेरेंट्स से, और अगर हमारा बस होता तो तैलीमी निज़ाम में ये बनाते कि आप बच्चे का हम कलब दुरुस्त करते। कलब मतलब दिल, उसके दिल में ये सारे इथिक्स, ये इकदार उतारते जैसा पहले हमारे दिलों में उतरा हुआ था कि भंग नहीं, चोरी नहीं, झूठ नहीं, ये सारे गुनाह, हम इनको गुनाह अजीम समझते थे। आपको ये उन्हें तस्वुर देना है कि ये गुनाह अजीम है, ये ठीक हो जाएगा। इंसान का जिस्म फिर ये नहीं रहेंगे कि वो झूठ भी बोलेगा, चेहरे भी बदल देगा, ये नशा भी करेगा, ये कहाँ जाएगा? उसकी जो सारी तवज्जो है अल्लाह के फरमान की तरफ जाएगी। और अल्लाह का फरमान जो तस्लीम करता है, उसकी वहदानियत, उसकी हुकूमत, उसके अहकामात जो तस्लीम करता है, उसके लिए सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, वो इन सब चीज़ों में मुलव्वस। तो इसी से वो माशरा पैदा होगा जिस माशरे की आप बात करते हैं कि नशा मुक्त हो, झूठ मुक्त हो, इस गंदी सियासत पर मबनी नहीं हो। ये अब आप कहेंगे कि आप क्या बात कर रहे हैं, ये तो बहुत पुरानी बात है, ये कभी चला है ऐसा माशरा? जी हाँ चला है, 1400 बरस पहले, 400 बरस तक ये माशरा चला है। इसका साइंटिफिक तजुर्बा हो गया है कि खुलफा के दौर में, खुलफा के बाद मलूकियत आ गई, उसमें भी ये चला है। क्यों इंसाफ क्यों नहीं मिला? हजरत अली को कटहरी में खड़ा होना पड़ा और मुकदमा हार दिया, हालांकि उसका सही था, फिर भी हार दिया, क्योंकि ये इंसाफ था। ये इंसाफ आपको मिलेगा उस माशरे में जब आपका कलब, जब आपके शऊर में इनकलाब पैदा हो चुका हो, तब ये कोई बात नहीं रही। नहीं तो ये शाख तराशा हमें कहीं नहीं पहुंचाएंगे। हम हमारी जनरेशन हमारे पहले की गई है, हम जाएंगे, उसके बाद जो नई जनरेशन आएगी ये भी चली जाएगी, कोई इसका हल नहीं होगा। ये मेरा मानना है इसमें। हाँ रशीद साहब, शायद ये आखिरी सवाल होगा हमारा। एक फैमिली का सरबराह अगर सही मानों में फैमिली का सरबराह होगा तो बच्चे भी, तो प्रोडक्शन भी सही मानों में प्रोडक्शन होगी। अगर एक इंस्टीट्यूशन की या एक फैक्ट्री की प्रोडक्शन दुरुस्त हो, कंप्लेंट लेस हो, तो लोग एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं इसकी चीज ठीक है, ये लेनी चाहिए। अगर उसी फैक्ट्री की वो चीज तैयार हो जो मार्केट में आ जाए, जिसकी कंप्लेंट पे कंप्लेंट आ जाए, तो वो चीज क्या मार्केट में बिकेगी? नहीं बिकेगी। सवाल मेरे कहने का मतलब ये है, जो प्रोडक्टिव सेंटर्स है हमारे, जहां से अभी कह रहे थे हम, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है हर एक कंट्री का, जैसे कि किसी बड़े एक लीडर ने कहा, हिटलर ने कहा था जंग अजीम दूसरी में, अगर सब लोगों को मार दिया जाए, मरने दो, मगर उस्ताद को न मारा जाए, उसको जिंदा रखा जाए, क्योंकि ये हमारा प्रोडक्टिव मास्टर है, ये देगा हमें। इंजीनियर मरे, डॉक्टर मरे, उन्हें मरने दो, मगर उस्ताद को मरने मत दे दो। यही हमको डॉक्टर भी देगा, इंजीनियर भी देगा, साइंटिस्ट भी देगा, पॉलिटिशियन भी देगा।
یہ ایک فیکٹری چلانے والا کا مینیجر ہے، اور وہ فیکٹری جو بگڑ رہی ہے، جس سے یہاں پروڈکشن آ رہی ہے، جہاں پہ بچوں کو یہ نہیں سمجھا جا رہا ہے اچھی چیز کیا ہے، بری چیز کیا ہے۔ جب میں اپنے زمانے کی بات کروں گا، ایک استاد نے مجھے سمجھایا، جب گاڑی میں آپ سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہوں گے تو کوئی بزرگ گاڑی میں آ کر کے کھڑا ہوگا تو آپ فوراً اسے جگہ دیجیے، فوراً جگہ چھوڑ دیجیے۔ اور میں آج تک کسی بزرگ کے سامنے سیٹ پر نہیں بیٹھتا ہوں۔ جب ہماری پروڈکشن ہی فیکٹریوں سے، سکولوں سے ایسی نکل رہی ہے کہ ان کو یہ سمجھا ہی نہیں جا رہا ہے کہ برائی کیا ہے، سچائی کیا ہے، اچھائی کیا ہے، وہ کیا ہے، یہ کیا ہے، نشہ کیا ہے، تو معاشرے کا کیا ہوگا؟ معاشرے کا وہی ہوگا جو آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس سے بھی برا حال۔ ذمہ داری کس کی ہے پھر؟ ذمہ داری پروڈکٹیو مینیجر ہے، جس کی پروڈکشن بنانے، جس کو وہ پیسہ لے رہا ہے، پروڈکشن بنانے کا پیسہ لے رہا ہے، اسے ہم نے حساب کیوں نہیں لینا ہے کہ بھئی 2 لاکھ 2.5 لاکھ 3 لاکھ روپے آپ کو دیے ہیں ہم نے، اس کا حساب دیجئے، دیا کیا آپ نے؟ اگر آپ ایک کاریگر کو کام لے رہے ہیں، کام پہ لے رہے ہیں، یہاں اس کو 1000 روپے دن کا دے رہے ہیں، تو آپ اس کا کام دیکھ رہے ہیں، اس نے 1000 کا کیا کہ نہیں کیا؟ میں سچ بول رہا ہوں نا سر؟ بالکل بالکل۔ تو بنا کام کیے کہ یا اس نے کہیں خرابی کام نہیں کیا، آپ اس کو 1000 روپے دیں گے کیا؟ صحیح۔ تو آپ ان سے کیوں حساب نہیں لے رہے ہیں کہ بھئی آپ 2.5 لاکھ کا حساب کیوں نہیں دیتے ہیں جو 1 مہینے کا آپ کی اجرت مل رہی ہے؟ اس 2.5 لاکھ کا آپ نے کیا دیا؟ کون سی مزدوری دی آپ؟ وانی صاحب، ہم پھر وہی آ جاتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی، جواب دہی جس کو بولتے ہیں، کہ جیسے آپ نے بھی بولا ترخان کو دن میں لگا دیا گھر کی مزدوری پر، تو شام کو ہم دیکھتے کہ اس نے کتنا کام کیا۔ اب یہ جو پڑھائی کا سلسلہ ہے، یہ ترخان کا کوئی کارخانہ نہیں، یہ میسن کا کوئی وہ نہیں کہ کتنی دیوار اس نے بنائی۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ ٹیچر جو ہے، ٹیچر کو اپوائنٹ کرتے وقت اسٹرکٹلی کوئی ایسے ایگزام ہو کہ وہ ٹیچر ہو، وہ ذہنی طور پر ٹیچر ہو۔ آپ کے پاس ایسی کھیپ آئی ہے جو روزگار کے لحاظ سے اس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں آئی ہے، یہ ٹیچرز کہاں ہے؟ یہ روزگار ہے، جیسے آپ کا پروفیشن، آپ کی دکان، میری دکان، اس کی، یہ بھی آ گئے ہیں۔ اور جب ان کے پاس سرمایہ نہیں تو ڈیلیور کیا کریں گے؟ پہلے ان کے پاس سرمایہ تو ہو جو یہ بانٹ دے، جو اپنے بچوں میں دے دے۔ میں مختصر وہی کہوں گا کہ پرائیویٹ سکولوں کو اور سرکاری سکولوں کو ساری ٹیکسٹ میں پہلے رہا کرتی تھی وہ بہت اچھی کہانیاں، مذہبی کہانیاں تھی، دینی کہانیاں تھی، رام کی کہانیاں تھی، راون کی کہانیاں تھی، ہمارے خلفاء کی کہانیاں تھی۔ بچہ ڈفرینشیٹ کرتا تھا کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ سر اب وہ ختم ہو گیا، ہمیں اس کو ریوائیو کرنا پڑے گا، تعلیمی نظام کو ہی ریوائیو کرنا پڑے گا، تب یہ معاملات طے ہوں گے، نہیں تو نہیں ہوگا کچھ نہیں۔ کیونکہ کھیپ ہی ایسی نکلی ہے، سماج ہمارا ہے، اسی سماج سے ہمارا ٹیچر آتا ہے، وہ آسمان سے تھوڑی آئے گا۔ اس نے جتنا سماج سے پایا، جتنا علم پایا، وہی تو کالج میں، سکول میں اس کا وہی ہوگا، برتنا ہوگا۔ جب اس کی وہ ڈینسٹی خود نہیں ہے، جب اس میں خود وہ علمی انداز نہیں ہے، علمی قابلیت نہیں ہے، مطالعہ نہیں ہے، اب یہ چلتا ہے یوں کہ ایم ایس سی کیا، وہ ایک سبجیکٹ پڑھا سکتا ہے، بایولوجی پڑھاتا ہے، کیمسٹری پڑھاتا ہے، وہ یہ اس میں وہ اپنا جو اس کا ہے ڈیلیور کر پاتا ہے۔ لیکن میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ وہ آدمی نہیں بنا سکتا، یہ وہ فیکٹری نہیں ہے۔ آدمی سب سے اونچی چیز ہے نا، جس میں یہ سارے اخلاق ہیں۔ انسانیت وہی چیز ہے نا جو آپ کو سکھائے گی کہ شراب کیا ہے، ظلم کیا ہے، جبر کیا ہے، گناہ کیا ہے۔ وہ یہ انسان اس آدمیت سے بھی انسان اس درجے پر پہنچتا ہی نہیں ہے، کالج سے نکلتا ہو یا یونیورسٹی سے۔ جب تک نہ یہ آدمی سے لے کر پڑھتے پڑھتے ایم ایس سی کرتے، پی ایچ ڈی وغیرہ انسانیت کے درجے پر فائز نہیں ہوتا، کوئی چیز درست نہیں ہوگی۔ اچھا پروین صاحب، آپ پھر تجارت میں بھی آ گئے، تجارت میں بھی آپ نے ایک بڑا نام کمایا ہے یہاں سوپور میں۔ آپ ٹریڈرز فیڈریشن سوپور کے ممبر بھی رہے ہیں۔ بالکل بالکل، اس میں بھی کام کیا ہے آپ نے۔ آپ بحثیت
प्रेसिडेंट ट्रेडर्स फेडरेशन के इलेक्शन भी लड़े हैं। बिल्कुल। और फिर आपने इलेक्शन जो हुआ है उसमें फॉर्म नहीं भर दिया, इलेक्शन नहीं लड़े हैं, और वो सरगर्मियां नहीं दिख रही हैं जो आप इससे पहले दिखा रहे थे कि ट्रेडर्स फेडरेशन में बहसीत ताजर। इसकी वजह क्या है? वानी साहब, दरअसल इसकी वजह ये है कि मैं आपको मुख्तसर सोपोर की जो तजारती लाइन है इसमें थोड़ा सा आपको नीचे जाना होगा, सतही लिहाज के बगैर थोड़ी सी गहराई में जाना होगा कि क्यों मैं इससे दूर रहा। मेरे ख्याल में जो ये इस वक्त ट्रेड का इलेक्शन हुआ, कोई वो जो मसाइल हैं, जो मसाइब हैं, जो दूर इससे और मसाइल बढ़ने वाले हैं और मसाइब उभरने वाले हैं, इसमें अफाका होने वाला नहीं है, ये मेरा ख्याल था। इसकी वजह ये है कि गुलाम अब्दुल रहीम लंगू के बाद खान साहब प्रेसिडेंट थे, तो मैं आया इस इलेक्शन इस बॉडी में वही से सेक्रेटरी इलेक्शन बोर्ड। पहली बार मैंने ज्वाइन किया था खान साहब की वजह से। बहरहाल अब उसके बाद मैंने सोपोर को अच्छी तरह से देखा, यहाँ की सोशियो इकोनॉमिक, यहाँ की नफ्सियात, यहाँ का चाल चलन, यहाँ की रगों में कहाँ क्या खून दौड़ रहा है, उससे पहले मुझे खुदा गवाह है कुछ पता ही नहीं था इस बारे में। तो बहरहाल तिजारत में आकर मैंने देखा कि गुलाम नबी खान के टाइम उसने जीता तो दो चार आदमी ने एक और फेडरेशन बना दी, वेलफेयर बना दी। फिर दूसरी बार ख्वाजा नूरुद्दीन दान इलेक्शन हारे तो एक और फेडरेशन बना दी। फिर अशरफ साहब जीते तो हमने ऐलान किया कि कोई फेडरेशन नहीं बनेगी, अशरफ साहब काम करेंगे। उन्होंने 3 साल काम किया। फिर हशमतुल्लाह हाशमी साहब का इलेक्शन हुआ तो अशरफ साहब हार गए, उन्होंने इकनॉमिक अलायंस बनाई। ये एक तारीख है। ये तारीख में आपको इसलिए दोहरा रहा हूँ कि बहुत अहम बात है कि जब भी कोई और इलेक्शन में आ जाता है, जीत जाता है, तो यहाँ फेडरेशन बनती है। अब इस वक्त जो प्रेसिडेंट साहब हैं इनके पास 2 फेडरेशन हैं, एक तो है अलायंस, एक है ट्रेडर्स फेडरेशन। हमने बहुत कोशिश की थी पहले कि एक मुतहद एक मामला हो जाए, इतिहाद हो जाए, लेकिन नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ वो दूसरी बात है। तो जब आपके पास 2 चेहरे हैं, आपके पास 2 मास्क्स हैं, जब खुद आप 2 घोड़ों पर सवार है, जब आप खुद 2 कश्तियों पर सवार है, तो कल को कितने और आ जाएंगे। ये एक सैलाब है जो आने वाला है, आप देखेंगे, बहुत जल्द देखेंगे कि एक सैलाब है जो आएगा। इस तरह से हमने सोचा कि ये अब एक दलदल सी बन गई है और इस दलदल में वो मकाम नहीं रहा, वो वकार नहीं रहा, वो इज्जत नहीं रही। तो इसलिए हमने किनारे कशी कर दी और कोई न फार्म भरा, न इसमें कोई उतनी दिलचस्पी दिखाई। बाकी अपना वोट था वो कास्ट किया। ये अच्छा परवीन साहब, आप एक सूफी घराने से आए हैं, आपके वालिद साहब सूफियत तरीकत में एतकाद रखते थे। कोई खास बात या कोई खास नसीहत वालिद साहब ने जो आपको की है, आप अगर याद करेंगे तो फरमाएंगे। वालिद साहब हमारे ताजिर थे, रोजी रोटी कमाती थी 2 वक्त की, तो हलाल तरीके से बिजनेस करते थे, हलाल तरीके से कमाई करते थे, क्योंकि उनका उठना बैठा उनका इन लोगों के साथ था, सूफियों के साथ था। वो खुद भी अच्छे मकाम के हामिल थे। तो ये मुझे, क्योंकि उनके भी कुछ मुरीद थे जो हमारे घर आया करते थे, उनसे मैंने यही सीखा है कि दुनिया इधर की उधर हो जाए, कभी झूठ ना बोले। उनसे यही सीखा है कि सामने जो बात भी कहनी हो सामने कहिए, पीछे मत कहिए। किसी के ऐब भी हो सामने कहिए, कोई झूठ बोल रहा हो सामने बता दो। कि कितने नाराज हो जाते हैं, कौन राजी हो जाए इसकी परवाह मत करो। तो मैंने 2-4 बातें उनकी ये ली हैं
تو تمام اس جہاں ہم فرسٹریٹ ہو سکتے تھے وہاں سے بھی نکل آئے، کبھی نشے کی طرف نہیں گئے، کبھی اپنے معیار سے نہیں گئے، کبھی اس طرح سے بات نہیں ہوئی کہ ہم یہ کہتے کہ ریپریس ہو گئے ہیں، ڈپریس ہو گئے ہیں، بلکہ اپنے لیے نئی نئی راہیں ہم نے چن لی۔ بس یہی سب کے لیے ہے کہ اگر سوپور کے جو سربراہ ہے آج ان اداروں کے، اگر وہ بھی جھوٹ کو چھوڑ دیتے، جھوٹی قسم کو چھوڑ دیتے، صرف ایک بات کرتے کہ سچ بات کرتے، تو آج بھی سوپور بہت آگے جا سکتا ہے۔ وہ ٹریڈرز فیڈریشن ہو، وہ دوسری کوئی نمائندہ تنظیم ہو، ان کے لیے۔ لیکن سیاست تو یہ بہرحال مجھے نہیں لگتا ہے کہ ایسا ہوگا کبھی، کیونکہ جس کی خمیر میں یہ ہو جاتا ہے کہ مجھے جھوٹ سے ہی میرا کام چلتا ہے، وہ کیسے چھوڑ دے گا؟ کوئی حادثہ ہی اسے بدل سکتا ہے، کوئی حادثہ ہی بدل سکتا۔ حادثے دو قسم کے ہوتے ہیں، اب آپ نے کہا ایک تو یہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو گیا یہ سڑک پر، یا دوسرا حادثہ ہو گیا کسی مومن کی نظر ہو جائے تو سارا قلب ہی بدل جاتا ہے۔ تو آپ اس مومن کو کہاں ڈھونڈیں وہ جو نظر عنایت سے ان کے قلوب بدل دے؟ تو یہی ہے کہ ہم کو چاہیے کہ اپنی زندگی وقف کر دیں، تھوڑا سا جتنا بھی ہو سکے، سوسائٹی کے لیے، سماج کے لیے، محلے کے لیے، اپنے لیے اچھا ہی سوچیں۔ ورنہ میرا تو بسیرا اس شہر میں ہے، جس میں بڑا اچھا شعر یاد آیا، میرا تو بسیرا اس شہر میں ہے جس میں لوگ سجدوں میں بھی برا سوچتے۔ سوپور کی بات کر رہا ہوں، یہ میں نے دیکھا۔ اور کیا پیغام دے سکتا ہوں آپ؟ ناظرین، یہ ہیں رشید صاحب جنہوں نے پروگرام میں ہمارا ساتھ دیا ہے، ہم ان کا تہ دل سے شکریہ بجا لاتے ہیں۔ ان کی جو میسج ہے قابل تعریف ہے، اور اگر ہم نے کہیں سے بھول سے، چوک سے کہیں کوئی ایسا سوال پوچھا جو قارئین پر یا رشید صاحب پر یا کسی اور پر ناگوار گزرا، عذرائے کرم معاف فرمائیں گے، اور اپنے تاثرات بھی دیجیے گا، یہی ہماری گزارش ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔